बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ शहबरार सईद। जी नाजरीन, आज मैं बात करना चाहता हूँ आम पाकिस्तानी को ख्वाब गफलत से जगाने के लिए, उस पाकिस्तानी की जिसकी ज़िंदगी मौत, खुशी गमी, दुख सुख इस पाक वतन की खुशहाली और बदहाली से मंसूब है। जी नाजरीन, वही आम आदमी बदकिस्मती से रियासत पाकिस्तान के मसाइल और वसाइल से बेखबर रहता है और गुज़िश्ता 75 सालों से इस बेखबरी और अशराफिया पर अपने अंधे एतमाद की कीमत चुकाता रहता है, बल्कि आइंदा मुस्तकबिल में उसकी औलादें भी ये कीमत चुकाती रहेंगी अगर आज हम सब इस ख्वाब गफलत से ना जागे। जी नाज़रीन, वो आम पाकिस्तानी कौन है? वो आम पाकिस्तानी मैं हूँ, वो आम पाकिस्तानी आप हैं, वो आम पाकिस्तानी हम सब हैं। आज हम सब आम पाकिस्तानियों को जागना होगा और इक़्तिदार पर काबिज़ मुख्तलिफ माफियाज से बाज़पुर्स करना होगी कि आज हम 22 करोड़ जीते जागते इंसानों की किस्मत का फ़ैसला अपने कौन से नए मुफादात को मद्देनज़र रख कर करने जा रहे हैं। आज जब आपकी काली करतूतों के बायस टेक्निकली मुल्क डिफ़ॉल्ट कर चुका है, क्योंकि 4.5 अरब US डॉलर की मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स कराची पोर्ट पे पड़ी हैं, लेकिन वजारत ख़जाना और स्टेट बैंक इन प्रोडक्ट्स की LC क्लियर करने की इजाज़त नहीं दे रही, क्योंकि उनके पास डॉलर ही नहीं है। पोर्ट पर लहसुन, अदरक और प्याज जैसी आम अशियाए खुर्दनी पड़ी गल सड़ रही हैं, लेकिन स्टेट बैंक हैंड्स अप कर चुका है कि डॉलर हैं ही नहीं तो दूं कहाँ से, कैसी इजाज़त, कौन सी प्रोडक्ट और कौन सी इंपोर्ट। नाज़रीन, इस इंपोर्ट पर बराह रास्त पाबंदी से ना सिर्फ आपने इंपोर्ट बैन कर दी, बल्कि बिलवास्ता तौर पर इस मौजूदा रजीम ने मुल्क की एक्सपोर्ट भी बैन कर रखी है, क्योंकि हमारे मुल्क की बेशतर एक्सपोर्ट वैल्यू एडिड प्रोडक्ट्स पर मुश्तमिल है। यानी कि हम रॉ मटेरियल इंपोर्ट करते हैं, उसे वैल्यू एडिट करते हैं और फिर एक्सपोर्ट करते हैं। और जब हमारी इंपोर्ट ही मुकम्मल बैन हो चुकी है तो कौन सी एक्सपोर्ट। यूँ इस तजर्बाकार और काबिल तरीन माफिया ने गुज़िश्ता 7-8 माह के दौरान मुकम्मल मनसूबाबंदी के साथ मुल्क की इंपोर्ट और एक्सपोर्ट दोनों पे कदगन लगा दी है, दोनों को मुकम्मल तौर पर जाम करके रख दिया है। नतीजतन मुल्क भर में सनत का पहिया भी जाम होने जा रहा है, बल्कि अक्सर व बेशतर सनतें तो बंद हो चुकी हैं। इसी तरह मुल्क भर में मौजूद मल्टीनेशनल कंपनीज़ अब यहाँ से कमाया जाने वाला मुनाफा अपने अपने होम टाउन्स को नहीं भिजवा पा रही, क्योंकि स्टेट बैंक डॉलर्स ही फ्राहम नहीं कर पा रहा। गुज़िश्ता 8 माह की कारकर्दगी हम देखें तो वैसे भी यूटिलिटीज़ जिनमें बिजली, गैस और पेट्रोल वगैरह शामिल है, मौजूदा गवर्नमेंट ने उसकी कीमतें आसमान तक पहुंचा दी हैं कि हमारी प्रोडक्ट किसी तौर पर भी इकनॉमिक फिजिबिलिटी पे पूरी ही नहीं उतरती कि हम बैनुल-अक़वामी मार्केट में जाकर अपनी प्रोडक्ट को अपने कंपटीटर्स के सामने शेल्फ कर सकें, क्योंकि हमारी प्रोडक्ट्स की इकनॉमिक फिजिबिलिटी आउट ऑफ फोकस हो चुकी है। इसी तरह आप किसी भी शोबे में गुज़िश्ता 7-8 माह की हुकूमती कारकर्दगी देखें तो दिल खून के आंसू रोता है। मौजूदा रजीम ये कहते नहीं थकती थी कि हमने अपनी सियासी कीमत अदा करके मुल्क को दिवालिया होने से बचा लिया, लेकिन हक़ाइक़ और क्राइम ये बताते हैं कि इन्होंने बाकायदा मनसूबा बंदी करके मुल्क को दोनों हाथों से दिवालियापन की तरफ धकेल दिया। आप IMF समेत कोई एक बैनुल-अक़वामी मालियाती अदारा इस मौजूदा रजीम पर एतमाद करने को तैयार नहीं। कोई दोस्त मुल्क इस रजीम को किसी किस्म की कोई लिफ्ट कराने को तैयार नहीं। वजह सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि तमाम बैनुल-अक़वामी मालियाती अदारे और
دوست ممالک یہ خیال کرتے ہیں کہ یہ لوگ جو اس وقت حکومت کو کنٹرول کیے بیٹھے ہیں یہ قابل اعتماد نہیں ہیں۔ وجہ اس کی بڑی ثانوی اور سیدھی سادی ہے کہ غیر ملکی لوگ یہ تصور کرتے ہیں کہ یہ لوگ جن کے اولاد، جن کا مال، جن کی جان، حتیٰ کہ جن کی صحت تک یہ لوگ اپنے ملک میں محفوظ نہیں سمجھتے، اور انہوں نے اپنے تمام تر اثاثے، حتیٰ کہ اپنی مال و جان سب کچھ دبئی اور لندن میں ٹرانسفر کر کے محفوظ بنا رکھے ہیں۔ یہ اس ملک کے مستقبل کے ساتھ کیسے محفوظ ہو سکتے ہیں، مستقبل کے ساتھ کیسے یہ لوگ سنجیدہ ہو سکتے ہیں اور مخلص ہو سکتے ہیں؟ اسی لیے کوئی عالمی مالیاتی ادارہ، نہ ہی کوئی دوست ملک اس موجودہ رجیم کے ساتھ کوئی نتیجہ خیز ڈائلاگ کرنے کو تیار نہیں۔ گزشتہ دنوں اسحاق ڈار صاحب پوری قوم کو ایک نیا لالی پاپ دینے جا رہے تھے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ جی آئندہ 15 دنوں میں ایک دوست ملک ہمیں $3 ارب دینے جا رہا ہے، لیکن اس دوست ملک نے واضح طور پر یہ پیغام بھجوا دیا ہے وفاقی وزیر خزانہ صاحب کو کہ جب تک آپ اپنے ملک میں سیاسی استحکام پیدا نہیں کرتے ہم سے کوئی امید نہ رکھیں۔ ناظرین، خدا لگتی کہوں تو یہ حقیقت روز بروز واضح ہوتی نظر آ رہی ہے کہ اس موجودہ رجیم نے جس طرح گزشتہ 7-8 ماہ کے دوران اکانومی کو کرائسس میں دھکیلا ہے، ان کا واحد مقصد خدا نہ کرے کہیں یہ تو نہیں کہ یہ ہمارے ملک کے انتہائی قیمتی ایٹمی اثاثہ جات کو دشمنوں کی نگرانی میں دینے جا رہے ہیں، کیونکہ کوئی بھی وزیر اعظم ہو، کوئی بھی حکومت ہو، یہ ہو نہیں سکتا کہ ملک اس قدر برے کرائسس میں مالی طور پر جا رہا ہو، اور ہم نے کبھی بھی وزیر اعظم صاحب کی طرف سے کبھی کوئی میٹنگ مالی معاملات کے بارے میں ہوتی دیکھی میڈیا پہ؟ کبھی آپ نے وزیر اعظم کی زبان سے کسی قسم کے مالی معاملات کے متعلق کوئی انسٹرکشن جاری ہوتی دیکھی؟ اگر نہیں دیکھی تو اس کا اب کیا مطلب ہے؟ اس سے کیا نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب کو کنسرن ہی نہیں کہ ملک دیوالیہ ہونے جا رہا ہے؟ اس کا مطلب میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم اور ان کی ٹیم مکمل مطمئن ہے کہ جس ٹریک پہ ہم جانا چاہ رہے تھے ہم بخوبی اسی ٹریک پہ جا رہے ہیں، اور ہم اپنے ریزلٹس، اپنے نتائج جو اخذ کرنا چاہ رہے تھے وہ اخذ کرتے جا رہے ہیں۔ اس لیے مجھے اور آپ کو، عام آدمی کو، تمام پاکستانیوں کو جاگنا ہوگا اور اس رجیم کو اب ان کے برے مقاصد سے روکنا ہوگا۔ یہ جس ٹریک پہ جا رہے ہیں یہ ہمیں سڑک پہ لا کے چھوڑیں گے۔ ناظرین، میری اس درخواست کو جو میں نے آج کے ولاگ میں آپ کی خدمت میں پیش کی ہے، سنجیدگی کے ساتھ لیجیے گا، سنجیدگی کے ساتھ اس بارے میں سوچئے گا کہ کوئی ایسا ملک خطۂ زمین پہ آپ کو نظر آتا ہے جو انتہائی سخت سویئر مالی کرائسس میں جا رہا ہو اور اس کے وزیر اعظم کو کانوں کان خبر ہو، نہ ہی وہ اس کا کوئی نوٹس لے؟ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔